Start with you, Khurram Dastagir Khan साहब. सदर आरिफ अलवी ने 6 नवंबर को इंतखाबात की तजवीज़ दी है. How do you look at that? जी, दो इसमें अहम बातें हैं जो आपके नाज़रीन के सामने रखना ज़रूरी है. एक तो ये है कि अब आरिफ अलवी आईनी सदर की हैसियत में मौजूद नहीं, अपनी मुद्दत मुकम्मल कर चुके हैं. वो एक अबूरी सदर हैं, तो लिहाजा जो भी आइन के तहत उनकी अथॉरिटीज़ थी, अब उनमें एक कमी वाक़ई हो चुकी है जब तक अगले सदर जो हैं वो हलफ नहीं उठा लेते. दूसरा इशू ये है कि उनकी जो तारीख देने की अथॉरिटी है, जो आइन की जिस आर्टिकल के तहत है, वो तभी ऑपरेशनल होता है कि अगर अदम एतमाद के बाद कोई जमात भी अपनी अक्सरियत साबित ना कर सके और सदर असेंबली तोड़ दें, और फिर तब अगर वो सदर असेंबली तोड़ते हैं तो उनको वो इख्तियार है कि वो तारीख भी दें. और अगर इसमें कोई इबहम था तो पार्लियामान ने अभी चंद हफ्तों पहले इस पर तरमीम करके ये इख्तियार मुकम्मल तौर पर इलेक्शन कमीशन के हवाले कर दी. तो ये जो आज का खत है, ये नेक ख्वाहिशात का इजहार तो हो सकता है, या एक छुपी हुई कोशिश है शायद अदलिया को दावत दी है उन्होंने कि वो इस मामले में इंटरवीन करें. उसके अलावा तो इलेक्शन के ऊपर इस खत का कोई असर नहीं है. ओके, बट क्विकली, क्योंकि आपने सदर के लिए अबूरी सदर का वर्ड इस्तेमाल किया, तो सर इस वक्त तो दो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स पहले बड़े अरसे तक अबूरी रही, उसके अलावा वफाकी हुकूमत में भी अबूरी सेटअप तो अब हर जगह है. सो क्या एक ये जो वॉइड है इसमें हम इसी तरीके से इलेक्शन में तारीख होती हुई देखेंगे, क्योंकि अबूरी तो ऑलमोस्ट सब लोग ही हैं. जी, ये जरूर है कि जो निगरान हुकूमत है उसका आइन में अब बाकायदा जिक्र है 18वीं तरमीम के बाद, और उनकी जो अथॉरिटीज हैं वो वाज़ेह हैं. लेकिन ये अबूरी सदर का तजर्बा गालिबन शायद पहली दफ़ा हो रहा है, जिसकी वजह से इसकी जो आइनी हैसियत है उसका तयन अभी होना बाकी है. और ये भी एक आई थिंक अगली पार्लियामान के पास ये काम होगा कि वो कानून साजी के तहत जो है इस बात को वाज़ेह कर दें कि जो अगर सदर अबूरी हालत में है तो उसकी अथॉरिटी क्या है. दूसरा ये कि कानून दानों की राय जरूर हो सकती है, लेकिन जो बहुत सारे मेरे कॉलीग्स हैं जो कानून साज हैं, उनको भी तो उनकी बात भी सुननी चाहिए. जो कानून लिखने वाले हैं, बनाने वाले हैं, उनकी भी एक राय अहम है. और जो कानून साज लोग हैं जो अभी कुछ अर्सा पहले तक पार्लियामान का हिस्सा थे, उनकी राय बड़ी क्लियर है कि सदर की जो अबूरी अथॉरिटी है वो नहीं है जो उनकी आईनी हैसियत में थी. तीसरी बात यह है कि हमें जबकि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान कह चुका है कि वो 30 नवंबर तक अपनी हल्का बंदियां मुकम्मल कर लेंगे, तो उसके बाद 54 दिन का मिनिमम अरसा उनको दरकार है. तो लिहाजा बहुत वाज़ेह हो चुका है कि इलेक्शन जो है वो जनवरी के आखिर में या फरवरी के आगाज में. बट क्विकली ये भी बता दें कि पीपल्स पार्टी ये कह रही है बार बार कि 90 दिन में इलेक्शन हो. नून लीग जो है वो बार बार ये तासुर दे रही है कि आप नहीं जाना चाहते इलेक्शन में. इनफैक्ट ये कहना पड़ा पीपल्स पार्टी को कि हमारे एलाइज डर रहे हैं इलेक्शन में जाने से. ये तासुर क्यों देते हैं आप बार बार, अब फिर दे रहे हैं? जी देखिए, इसमें हम ये जरूर चाहते हैं कि ये जो अगला इंतखाब हो वो 2018 की तरह किसी भी मैनिपुलेशन का, किसी तरोड़ मरोड़ का, किसी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का, जिसमें चाहे अदलिया शामिल हो या मुक़्तदरा शामिल, उसका शिकार ना हो. राइट. और जहाँ पाकिस्तान में रहने वालों को बतौर वोटर अपना वोट इस्तेमाल करने का हक है, हम सब उस पर कायम है, लेकिन उन वोटों को और आबादी को गिना जाना जिसकी बुनियाद पर मुख्तलिफ ज़िलों में और मुख्तलिफ कस्बों में, गाँव में नशिस्तों का तयन होना है, वो भी एक बुनियादी हक है हर पाकिस्तानी शहरी का. तो लिहाजा ये दोनों जो आइन की शिकें हैं ये मतवाजी तौर पर लेकर चलनी है. और अब तक के पाकिस्तान की ज़्यादा देर नहीं गुजरी कि मुख्तलिफ वजूहात की बुनियाद पर इलेक्शन जो है वो 90 दिन से आगे गए या आईनी मुद्दत से आगे गए हैं. तो लिहाजा हमें ज़्यादा फोकस इस पर करना चाहिए, और मेरी पीपल्स पार्टी से भी ये इस्तदा होगी कि वो इस पर फोकस करें कि हम जो अभी इंशाल्लाह इस पर जो एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनना है उस पर बात करनी है. इलेक्शन कमीशन को जो हमें गाइडेंस देनी है पॉलिटिकल पार्टीज की हैसियत से, उस पर फोकस करें ताकि ये एक मिसाली इलेक्शन हो जो इंशाल्लाह 2024 के आगाज में होगा, ताकि फिर पाकिस्तान को एसेंशली एक नई जमहूरी बुनियाद फराहम करनी है जिस पर लेकर हम फिर पाकिस्तान को खुशहाली
اور جمہوریت اور وفاقیت نئی بنیاد پر فراہم کر سکے. I'll come back to you, خرم صاحب. شہرزہ صاحبہ، آپ کی پارٹی 90 دن میں الیکشن کا بار بار مطالبہ کر رہی ہے. بلاول بھٹو بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں. آج جب صدر نے قومی اسمبلی کی حد تک 6 نومبر کی تاریخ دی تو لگا یہ کہ شاید پیپلز پارٹی کرے گی سپورٹ، تجویز ہی دی ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی کچھ رہنماؤں کو میں نے دیکھا ہے they were not happy about it. آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ کس چیز پہ؟ کیا صدر کو جو صدر نے تجویز دی ہے آپ اس سے متفق ہیں؟ دیکھیں، صدر نے 2 طریقے اختیار کیے. ٹویٹ میں وہ کچھ اور کرتے نظر آ رہے ہیں اور خط میں وہ کچھ اور کہتے نظر آ رہے ہیں. بقول آپ کے کہ جو وہ چاہ رہے تھے کہ طوفان ہو تو وہ چائے کی پیالی میں بھی طوفان نہیں، بلکہ آج کل نئی اصطلاحات آئی ہیں، اس میں تو یہ کہا جائے گا کہ انہوں نے صرف رائتا پھیلایا ہے. کہ جو لیکن ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں اچھا کام کیا کہ نہیں رائتا پھیلایا ہے. نہیں دیکھیں، اب اچھائی تو آپ کچھ بھی نکال لیں، لیکن ہم خرم صاحب نے تو قانون پڑھا ہوا ہے. ہم جیسے لوگ جو ہیں وہ ماہر قوانین کو سنتے ہیں اور اس کے بعد خود بھی کوشش کرتے ہیں کہ آرٹیکل کو پڑھ لیں، اور ضروری نہیں ہے کہ وہ انگلش میں لکھا ہوا ہے تو آپ کو سمجھ آ جائے یا نہیں سمجھ آئے، اس کو باقاعدہ سمجھنا ہوتا ہے. بڑی ٹیکنیکل بات ہوتی ہے. تو احمر بلال جو ہیں پلڈاٹ کے، آج انہوں نے بھی کہا کہ بھائی صدر مملکت اس طرح سے نہیں تاریخ دے سکتے تھے، انہیں اس طرح سے ایک ادھورے انداز کا خط لکھنا نہیں چاہیے تھا، لیکن شاید ان کی پارٹی کا پریشر تھا اور وہ ایک پارٹی ورکر بھی ہیں اور انہوں نے یہ کر لیا. تو باقی جو بات ہے اس میں جو ہے یہ بات آئی ہے کہ سی سی آئی کا جب اجلاس تھا تو اس میں بلاکس کے رزلٹ نہیں آئے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہی بات سامنے آئی کہ جب رزلٹ آ گئے تو اس میں ایسی تبدیلی نہیں آئی ہے کہ جس سے نیشنل اسمبلی کی سیٹیں بڑھ رہی ہوں یا کم ہو رہی ہوں، اور اگر وہ بڑھتی یا کم ہوتی تو اس کے لیے بھی ہمیں اسمبلی کی پھر ضرورت تھی. تو ایک ایسی صورت میں کہ جب یہ اضافہ نشستوں پہ نہیں ہو رہا، کچھ چھوٹے کام ہیں، تو یہ تو بڑے عام سے کام تھے، اس پہ الیکشن کمیشن ان کو جلدی نمٹا سکتا تھا، اور یہ ایک صورتحال ہے. پھر اگر نہیں نمٹا سکتا اور وہ تو الیکشن شیڈول تو پھر بھی دیا جا سکتا ہے نا. بٹ کیا سپریم کورٹ کے پاس یہ معاملہ جانا چاہیے the way the president has suggested کہ سپریم کورٹ کے پاس جائیں؟ بھائی اب جہاں تک بات ہے، کچھ لوگوں کی سیاست جو ہے وہ اسی طرح چمکی کہ وہ ہر بات میں سپریم کورٹ کے پاس گئے، اور پھر اس طرح سے جو ہے باقی ان کی حکومت آئی. پھر باقی ان کی حکومت میں جس طرح تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ان کے اگینسٹ تھیں، ان کے لوگوں کو جس طرح سے جو ہے عدالت کے ذریعے عام ٹویسٹنگ کی گئی ہے، وہ اس کی تو مثال نہیں ملتی. ایک بدترین دور ختم ہونے جا رہا ہے. تو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پھر جو ہے نئے ایک ہم مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں کہ اللہ اللہ کر کے ہم کسی طرح الیکشن میں جائیں گے، اگر وہ پھر اس سے کھیلنا چاہتے ہیں تو پھر میں یہی کہوں گی کہ کھیل ہی کھیلیے، سیاست نہ کیجیے.